जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज की वीडियो में हम ये वाला डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। इसके अंदर कौन से फ़ॉन्ट इस्तेमाल किया हुआ है, उर्दू का, इंग्लिश का, और ये सारा कुछ मैंने कैसे बनाया है, ये सारा कुछ सीखेंगे। तो बहुत ही आसान तरीका। सबसे पहले हमने क्या करना है कि यहाँ पे पहले मैं आपको ये सारा डिज़ाइन बना के दिखाऊंगा। जब डिज़ाइन मुकम्मल हो जाएगा उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि फ़ॉन्ट वगैरह आप लोगों ने कहाँ से लेने हैं। ठीक है, सबसे पहले हम डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम क्योंकि जो पोस्ट का साइज़ होता है वो सेट करते हैं। पोस्ट का साइज़ यहाँ से इमेज साइज़ के ऊपर जाने के बाद यहाँ के ऊपर हमने खुद ही जो है सेट करना है 1080 बाई 1080। ये सेट करना ज़रूरी होता है वरना पोस्ट का साइज़ ख़राब हो जाता है। उसके बाद हम ये सारा पोस्ट का साइज़ अब सेट कर लिया, इन सबको हम डिलीट कर देते हैं। डिलीट करने से पहले मैं एक काम कर लेता हूँ, ये सारे जो है टेक्स्ट जो है तहरीरें वगैरह इनको यहाँ से मैं एडिट करके यहाँ से इनको कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करके मैं अपने पास रख लेता हूँ। इसका मुझे ये फ़ायदा होगा कि बाद में हमारा टाइम बच जाएगा। और ये वाले भी और फॉलो चलो लिख लेंगे, और ये वाला भी हम तहरीर वगैरह लिख लेते हैं। ये सारा कुछ इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे मेरे पास बहुत सारा ज़बरदस्त ऑप्शन मौजूद है। जहाँ ये कीबोर्ड, इसके अंदर मैं काफ़ी सारी तहरीरें इकट्ठी कॉपी करके रख सकता हूँ। तो इसके मतलब अगर आप लोगों ने कीबोर्ड के मतलब भी सीखना है तो उसका लिंक नीचे मिल जाएगा। और भी बहुत सारी ज़बरदस्त ढेर सारी वीडियोज़ आपको नीचे मिल जाएंगी, तो आप सारी वीडियो देख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिए, लर्निंग नोट्स ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को, और लाइक भी करें और कमेंट करें। कोई चीज़ अगर समझ ना आए तो पूछ सकते हैं। और इसके अलावा मैंने व्हाट्सएप का ग्रुप का लिंक और फेसबुक ग्रुप का लिंक भी नीचे दिया, जहाँ पे अपना काम आप लोग शेयर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं ये सारा कुछ डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ। शुरू से शुरू करते हैं। सबसे पहले दोबारा हम इमेज साइज सेट करते हैं क्योंकि मैंने डिफ़ॉल्ट कर दिया है। तो यहाँ से 1080 और 1080, ठीक है, ये साइज सेट हो गया। उसके बाद यहाँ से मैं ए वाला बटन दबा के और तहरीर को डिलीट वाला बटन दबा के ख़त्म कर दूंगा। उसके बाद हम बैकग्राउंड सेट करेंगे। बैकग्राउंड सेट करने के लिए यहाँ पे कलर वाला ऑप्शन मौजूद है। कलर में जाने के बाद यहाँ पे हमने ग्रेडियंट वाला ऑप्शन है। ग्रेडियंट का मतलब ये होता है कि हमने दो कलर मिक्स करके सेट करने बैकग्राउंड। तो जमा वाला बटन आपको नज़र आ रहा होगा। तो सबसे पहले हम एक कलर ये वाला और यहाँ पे ये वाला बटन दबा के इसको एक कलर यहाँ से येलो दायरे वाला कलर यहाँ से सेट कर लेते हैं, थोड़ा सा गहरा। उसके बाद हम यहाँ से थोड़ा सा लाल कलर यहाँ से लाल कलर या ऑरेंज कलर यहाँ से सेट कर लेते हैं। आप लोगों की मर्ज़ी, आप कोई भी कलर सेट करें। दूसरा कलर येलो और एक लाल, ठीक है। इस तरह कलर हम सेट करने के बाद इस तरह का बैकग्राउंड है। अगर आप लोग चाहे ऐसे भी रख सकते हैं। बैकग्राउंड हमारा बन गया। उसके बाद हमने करना क्या है, यहाँ पे जो दरमियान वाला बटन है इसको दबाएंगे तो हमारे पास शेप वाला ऑप्शन आ जाएगा। शेप्स को इस्तेमाल करते हुए हमने यहाँ पे एक शेप ले लेनी है। आप लोगों ने जितनी इसकी लंबाई चौड़ाई रखनी है रख सकते हैं। मैं इसको इतना ही रख देता हूँ और यहाँ से इसको थोड़ा सा गोल करके 8% या 9% इसके रेडियस कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे शेडो वगैरह इसका मौजूद है। यहाँ पे इसको शेडो के थोड़े से नीचे सेट कर लेते हैं। यहाँ पे इस शेडो वाले क्लास में मैंने बताया भी हो। अगर आप पिक्सल लैब का मुकम्मल कोर्स सीखना चाहते हैं तो वो मुकम्मल मौजूद है, वो भी आप सीख सकते हैं। अच्छा, यहाँ से इसको मैं लेयर वाला ऑप्शन, आपको लेयर वाला ऑप्शन दबा के यहाँ के लॉक लगा दिए। लॉक लगाने का फ़ायदा ये होगा कि अब ये हमारी तहरीर हिलेगी नहीं। उसके बाद हम इसके ऊपर लिखने शुरू करते हैं। लिखने से पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन है टेक्सचर वाला। तो टेक्सचर वाला ऑप्शन हम यहाँ से शुरू लेते हैं, लेकिन अभी वो आ नहीं रहा। तो वो इसलिए नहीं आ रहा कि हमें सबसे पहले यहाँ से कोई चीज़ शेप लेनी है, ठीक है। पहले शेप लेंगे। शेप का हम दायरा में बना देंगे। ऊपर से दायरा, इस डायरेक्ट भी दायरा ले सकते हैं। अब ये दायरे की शेप आ चुकी है, आपको नज़र आ रही होगी। और उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन मौजूद होता है टेक्सचर वाला। टेक्सचर लेंगे। टेक्सचर में जाने के बाद यहाँ पे तस्वीर वाला बटन है, इसको दबा देंगे। और इसको दबाने के बाद मेरी अपनी तस्वीर मौजूद है। उसको मैं यहाँ पे इमेज में जाने के बाद, डाउनलोड में जाने के बाद, ये मैंने एक अपनी तस्वीर है, इसको मैं ले लूँगा, ठीक है। ये वाली तस्वीर मेरे ख्याल में सही लग रही है, तो इसको मैं ले लेता हूँ। इसको थोड़ा सा मैं क्रॉप कर लेता हूँ, ले लूँगा, ठीक है। और उसके बाद टेक्सचर में आने के बाद यहाँ से इसको मैं सेट कर लूँगा ऐसे, ठीक है। तकरीबन 145 पे सेट कर लूँगा। उसके बाद इसका भी मैं थोड़ा सा शेडो ले लूँगा, थोड़ा सा शेडो नीचे कर लूँगा खूबसूरती के लिए। मज़ीद इसको खूबसूरत बनाने के लिए मैं इसके ऊपर एक ब्लू कलर ले लेता हूँ, इस तरह का कुछ ऐसा कलर, ठीक है, यहाँ पे। और ये तकरीबन मैं रख देता हूँ 4 पे। और यहाँ पे तस्वीर सेट हो चुकी है, इसको मैं यहाँ पे रख दूँगा, ठीक है। अब अगर आप लोग इसका शेडो थोड़ा सा साइड पे करना चाहें या थोड़ा सा ऊपर करना चाहें या साइड पे करना चाहें तो कर सकते हैं। थोड़ा खूबसूरती शेडो से लगती है। उसके बाद इसको लॉक कर दें। लॉक करने के बाद आप लोगों ने करना क्या है, यहाँ पे
جو تحریر ہے اور کون سا فونٹ ہے، سب سے پہلے جو ہم نام لکھتے ہیں یہ جو فونٹ ہے زبردست فونٹ ہے، ہم نے اس کو استعمال کرنا ہے، اسامہ احمدی، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر ہم سب سے پہلے ہم جو کلر رکھیں گے وہ یہاں سے بلیک رکھیں گے، اور جو فونٹ ہے، فونٹ میں آپ نے کہاں سے لینا ہے میں ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو بتا دوں گا۔ یہ فونٹ ہے پرومپٹ فونٹ، پرومپٹ ریگولر فونٹ، جی ٹھیک ہے۔ یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا پرومپٹ ریگولر فونٹ، ہم نے یہ والا استعمال کرنا ہے۔ اس کو کلک کر کے یہ لے لیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کو یہاں پہ بالکل اس کی سیدھ میں ہم سیٹ کر لیں گے اور اس کو یہاں پہ رکھ لیں گے۔ اس کے بعد ہم اسی کی کاپی لے لیں گے۔ کاپی لینے کے بعد آپ کو یاد ہو تو ہم نے کچھ تحریریں یہاں سے کلپ بورڈ کے اندر سیو کر کے رکھی تھی، ان میں سے یہ تحریر لے لیتے ہیں تاکہ ہمارا ٹائم ضائع نہ ہو۔ اور اس کا کلر ہم جو بلیک ہے اس سے تھوڑا سا لائٹ کر دیتے ہیں، لائٹ کلر ہے، ایسے تھوڑا کم کر کے لائٹ ہو جائے گا، اور اس کو چھوٹا کر کے ہم اس کو بالکل سیدھ میں رکھ دیتے ہیں اس خوبصورتی کے، ٹھیک ہے۔ یہ یوزر نیم ہو گیا، اور اس کے درمیان تھوڑا یہاں سے فاصلہ کم کر دیتے ہیں اس کی خوبصورتی بڑھانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اتنا کام ہو گیا۔ اس کے بعد اگر ہم چاہیں تو ان دونوں کو بھی ٹک کر کے یہاں سے اکٹھا بھی چھوٹا کر سکتے ہیں، ایسے کر کے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ چھوٹا میں نے زیادہ اس لیے کر دیا، میں بھی آپ کو بتاتا ہوں کیوں کیا۔ اچھا، اس کے بعد ہم نے دوبارہ درمیان والا بٹن یہ والا دبایا، شیپ والا آپشن سے شیپ لے لیا، اور اس کو تھوڑا سا ایسے چھوٹا کیا، اس کو گول کر دیا، اور یہاں سے اس کو مٹا کے صرف ہمیں چاہیے اسٹروک لے لیا، اس کو 8 پہ، اور یہاں سے کلر یہ والا لے لیتے ہیں بلو، اور اس کو چھوٹا کر کے یہاں پہ ہم رکھ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے بالکل سیم، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اتنا سارا کچھ کرنے کے بعد ہم جو اسامہ امجد والا فونٹ ہے وہی اسی کی کاپی لے کے یہاں پہ ہم لکھ دیتے ہیں فالو، ٹھیک ہے، اور جو کلر ہے وہ ہم بلو والا ہی لے لیں گے اور اس کو یہاں پہ رکھ لیں گے، ٹھیک ہے۔ تھوڑا سا اس کو درمیان میں سیٹ کرتے ہیں خوبصورتی کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ لوگ دیکھیں تو جو اوپر والی شیپ ہے یہ تھوڑی سی زیادہ ہی بولڈ ہو گئی ہے، تو اگر ہم چاہیں تو اس کو اسٹروک 5 یا 6 پہ کر دیتے ہیں تو تھوڑا سا باریک زیادہ اچھا لگے گا۔ ان کو لاک کرنے کے بعد اب جو ہم ابھی فونٹ استعمال کریں گے، ہمیں یہاں پہ کچھ بھی لکھتے ہیں، ہمیں کوئی تحریر اچھی سی لکھتے ہیں، ہمیں اردو کا ہمیں ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ یہ میں نے ایک پیغام ہے یہ لکھا ہے، اس کے آگے میں خاتمہ لگا دیتا ہوں۔ خاتمہ لگانے کے بعد یہ پیغام مکمل ہو گیا۔ اس کا کلر آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کون سا رکھنا ہے، بلیک۔ اس کے بعد جو فونٹ استعمال کرنا ہے وہ بھی فونٹ کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا کہاں سے لینا ہے۔ انسٹال کرنے کا طریقہ میں نے پہلے ہی بتایا ہوا، تو اس کے لیے ویڈیو نیچے لنک موجود ہوگا، یا میرے یوٹیوب چینل۔ یہ نفیس فونٹ ہے یا یہ نفیس نستعلیق، ان میں سے کوئی بھی 2 نستعلیق ہیں، یہ کہاں سے ملیں گے بتا دوں گا، میں نے یہاں پہ رکھ لینا ہے۔ تو یہ پوسٹ تیار ہو چکی ہے، اس کو میں یہاں سے اوپر سے سیو کرتا ہوں، پھر آپ کو بتاتا ہوں فونٹ آپ لوگوں نے کہاں سے لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ الٹرا پہ رکھ کے اس کو سیو کرتا ہوں۔ اب سیو کرنے کے بعد فونٹ کے اوپر چلتے ہیں۔ فونٹ میں سب سے پہلے جو آپ نے انگلش کا فونٹ ہے پرومپٹ، یہ یہاں پہ آپ لوگوں کو مل جائے گا ایزیلی، آپ لوگ لکھیں گے پرومپٹ ریگولر فونٹ۔ یہاں پہ آپ نے سمپل لکھنا ہے پرومپٹ ریگولر فونٹ فری ڈاؤن لوڈ، یہ لکھیں گے تو یہ آ جائے گا۔ تو آپ لوگوں نے اس ویب سائٹ کے اوپر کلک کرنا اور یہاں نیچے ڈاؤن لوڈ والا آپشن آئے گا، آپ لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کرنا۔ دوسرا فونٹ جو ہے وہ بہت ہی آسان ہے، میں تقریباً ہر ویڈیو میں بتایا ہوں، یہ میرے ٹیلی گرام چینل ہے، یہاں پہ آپ لوگوں نے سرچ کر لینا ہے، میرا جو ہے یہاں پہ اوپر، یہاں پہ آپ لوگوں نے سب سے پہلے الفا لکھ کے الٹرا لکھ کے یہاں پہ جو میرا یوزر نیم ہے اس کو لے کے سرچ کریں گے تو اوپر سب سے پہلے میرے ٹیلی گرام چینل کا نام آ جائے گا۔ یہاں پہ جانے کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ اوپر سرچ کر لینا جو بھی فونٹ ہو آپ کو اردو کا چاہیے۔ بار میں اکثر لوگوں کو پتہ ہے لیکن میں پھر بھی اس لیے بتا رہا ہوں سارے میں، اور دوبارہ سرچ میں جانے کے بعد اچھا یہاں پہ سرچ والا آپشن یہاں پہ ہونا چاہیے تھا، کدھر گیا ہے، دوبارہ ایک منٹ سرچ میں، ہاں یہ دیکھیں سرچ آ گیا۔ تو یہاں پہ ہم اردو میں لکھیں گے نفیس، یہ اسپیشل کی بورڈ ہے، اس کے اندر انگلش دونوں لکھ سکتے ہیں۔ نفیس کو جیسے میں نے سرچ کیا تو یہ دیکھیں نفیس رکا نفیس، جس طرح کا یہ فونٹ آ چکا ہے۔ اس کو ڈاؤن لوڈ کریں، ڈاؤن لوڈ کرنے کے یہاں 3 اسٹار والا بٹن دبائیں اور اس کو سیو ٹو ڈاؤن لوڈ میں کر لیں۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد اس کو انسٹال کر لیں۔ تو ہم اجازت رکھیں، چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹ لازمی کریں۔ اللہ حافظ۔